बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। मुआहदे पर दस्तखत के करीब हैं, ईरान का अफजूदा यूरेनियम जल्द हासिल कर लेंगे अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप। अमेरिका के सदर का कहना है कि मुज़ाकरात अच्छे जा रहे हैं, ईरान के साथ जंग ख़त्म करने के मुआहदे पर दस्तखत के करीब हैं। व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मुमकिन है कि हफ्ते के आखिर तक कोई पेशरफ्त हो, मुआहदा होते ही आबने हुर्मुज़ खोल दी जाएगी। अमेरिकी सदर का कहना था कि ईरान की अफजूदा यूरेनियम हासिल करना चाहते हैं। अफजूदा यूरेनियम अमेरिका के हवाले करने पर बातचीत जारी है। ईरान का अफजूदा यूरेनियम जल्द हासिल कर लेंगे। अमेरिकी सदर का मजीद कहना था कि आपने हुर्मुज़ और लबनान के मामले को अलग रखने की कोशिश कर रहे हैं। हमने पहली बार हिजबुल्लाह से बातचीत की है। हिजबुल्लाह ने यकीन दहानी करवाई है कि वो इसराइल पर हमला नहीं करेगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिकी कांग्रेस में डोनाल्ड ट्रंप की फौजी कार्रवाई के अख्तियारात महदूद करने की करारदाद मंजूर। अमेरिकी ऐवान नुमाइंदगान ने एक अहम करारदाद मंजूर कर ली, जिसका मकसद सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से यकतरफा फौजी कार्रवाई के अख्तियारात को महदूद करना है। अमेरिकी ज़राए अबलाग के मुताबिक ये करारदाद डेमोक्रेटिक अरकान ने पेश की थी, जिसे ऐवान में 215 वोटों की हमायत जबकि 208 वोटों की मुखालफत के साथ मंजूर किया गया। वोटिंग के दौरान 4 रिपब्लिकन अरकान ने भी अपनी जमात की पॉलिसी से हटकर करारदाद के हक में वोट दिया। मंजूर की गई करारदाद में वाजिया किया गया है कि ईरान के खिलाफ किसी भी अस्करी कार्रवाई या जंगी इकदाम के लिए कांग्रेस की पेशगी मंजूरी दरकार होगी और इंतजामिया अकेले इस नोयत का फैसला नहीं कर सकेगी। सियासी मुबस्सरीन के मुताबिक ये पेशरफ्त अमरीकी कानून साजी में बढ़ती हुई बेचैनी की निशानदही करती है, जहां ईरान से मुतल्लिक पॉलिसी पर इख्तलाफात सिर्फ अपोजिशन तक महदूद नहीं रहे बल्कि हुक्मरान जमात रिपब्लिकन पार्टी के बाद अरकान भी तशवीश का इजहार कर रहे हैं। कांग्रेस के मुतअद्दिद अरकान का कहना है कि आइन के तहत जंग शुरू करने या फौजी कार्रवाई की इजाज़त देने का अख्तियार बुनियादी तौर पर कानून साज अदारे के पास है, इसलिए ऐसे मामलात में कांग्रेस को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका अब ईरान के खिलाफ दोबारा जंग नहीं करेगा, डोनाल्ड ट्रंप ने मशीरों को आगाह कर दिया। अमरीकी खबरसां इदारे ने दावा किया है कि डोनाल्ड ट्रंप अब ईरान के खिलाफ मजीद कार्रवाई का इरादा नहीं रखते। अमरीकी अखबार की रिपोर्ट में दावा किया गया है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने मशीरों से कहा है कि जब तक ईरान की जानिब से अमरीकी फौजियों को निशाना नहीं बनाया जाता तब तक दोबारा जंग नहीं होगी। रिपोर्ट के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया सफारती हल को तरजीह दे रही है और जंग को मजीद फैलाना नहीं चाहती। दूसरी जानिब अमरीका की सालसी में इसराइल और लबनान जंगबंदी पर मुत्तफिक हो गए हैं। अमरीकी सालसी में वाशिंगटन में हुए चौथे से अफ्रीकी मुज़ाकरात के बाद मुश्तरका अलामिया जारी कर दिया गया। अमरीकी महकमा खारजा के मुताबिक इसराइल और लबनान ने जंगबंदी पर इतफाक कर लिया है। दोनों ममालिक का बातचीत जारी रखने पर इतफाक हुआ है। इसराइल और लबनान 22 जून को दोबारा मुज़ाकरात करेंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान कमज़ोर हुआ है लेकिन वहाँ सब कुछ ख़त्म नहीं हुआ। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने डोनाल्ड ट्रंप के दावों को मशकूक करार दे दिया। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ईरानी नेवी, बहरिया और फौजी सलाहियतें ख़त्म करने के दावों को मशकूक कर दिया। अमरीकी मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने कहा है कि ईरान कमज़ोर हुआ है लेकिन वहाँ सब कुछ ख़त्म नहीं हुआ। नेतन्याहू ने कहा कि ईरान अब तक जोहरी मवाद ख़त्म करने पर भी राज़ी नहीं हुआ है। इसके अलावा इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने डोनाल्ड ट्रंप की सख्त गुफ्तगू की इन अल्फाज में तस्दीक की कि बाज़ औक़ात इनके और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान इख्तिलाफ़ात होते हैं जिन्हें हल कर लिया जाता है। नेतन्याहू ने कहा है कि डोनाल्ड ट्रंप और वो ईरान से मुतल्लिक बुनियादी बातों पर मुत्तफिक हैं। अमेरिका और इसराइल ईरान के मामले पर कार्रवाइयों के लिए तैयार हैं, लेकिन भरपूर फौजी कार्रवाई का हतमी फैसला डोनाल्ड ट्रंप ही करेंगे। नेतन्याहू ने मजीद कहा कि फैसला हमें करना है कि गजा में कार्रवाई कब करनी है। हमास को गैर मुसल्लह करने के फैसले अमन बोर्ड के साथ किए जाएंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। कुवैत एयरपोर्ट को हदफ नहीं बनाया, तबाही अमरीकी पैट्रियट सिस्टम की वजह से हुई, पासदारान इनकलाब का दावा। ईरानी पासदारान इनकलाब ने कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट को बरह रास्त हदफ बनाने के दावों की सख्ती से तरदीद कर दी।
الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق ایرانی پاسداران انقلاب کے ترجمان نے ان ادعاؤں کو مسترد کیا کہ ان کی افواج کویت انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے مسافر ٹرمینل کے ایک حصے کو نقصان پہنچانے والے حملے کی ذمہ دار ہے۔ ترجمان نے بتایا کہ کویت انٹرنیشنل ایئرپورٹ کو نقصان امریکہ کے تیار کردہ پیٹریاٹ میزائل سسٹم میں خرابی کے باعث ہوا۔ واضح رہے کہ کل کویت پر ایران کے حملوں میں ایک بھارتی ہلاک اور 63 افراد زخمی ہوئے، جس کی کویتی وزارت خارجہ نے تصدیق کی۔ کویت ایئرپورٹ پر ایمرجنسی نافذ کی گئی۔ کویتی افواج نے الزام عائد کیا کہ ایران نے بین الاقوامی ایئرپورٹ کے ٹرمینل 1 پر حملہ کیا، عمارت کو شدید نقصان پہنچا۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ ایران کے 13 بیلسٹک میزائل اور 17 ڈرون فضا میں ہی تباہ کر دیے گئے۔ تباہ شدہ میزائل اور ڈرون کا ملبہ رہائشی علاقوں میں گرا، جس سے جانی و مالی نقصان ہوا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیل کا لبنان جنگ بندی معاہدے کے بعد ڈرون حملہ، متعدد افراد زخمی۔ لبنان کی قومی خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق جنوبی لبنان میں زیفتہ کفروا سڑک پر ایک گاڑی کو نشانہ بنانے والے اسرائیلی ڈرون حملے میں کئی افراد زخمی ہو گئے۔ یہ حملہ ایسے وقت میں ہوا جب اسرائیل اور لبنان کی حکومتوں نے واشنگٹن ڈی سی میں امریکی حکام کی ثالثی میں ہونے والے متعدد مذاکرات کے بعد جنگ بندی پر اتفاق کیا تھا۔ ابھی یہ واضح نہیں کہ حزب اللہ اسرائیل کے مطالبے کے مطابق درعا لطانی کے جنوب سے اپنی فورسز واپس بلانے پر آمادہ ہوگی یا نہیں۔ ادھر اسرائیل کے سخت گیر قومی سلامتی کے وزیر اعتماد بن گوئر نے امریکہ کی ثالثی میں ہونے والے اسرائیل لبنان معاہدے پر شدید تنقید کرتے ہوئے اسے سنگین غلطی اور مشیروں کو ایک خیالی منصوبہ قرار دیا، جو ان کے بقول وزیر اعظم کو غلط فیصلوں کی طرف لے جا رہا ہے۔ قبل ازیں امریکی محکمہ خارجہ کی جانب سے جاری مشترکہ بیان میں کہا گیا ہے کہ لبنان اور اسرائیل نے واشنگٹن میں مذاکرات کے دوران جنگ بندی پر اتفاق کر لیا ہے، جس کا مقصد جاری لڑائی کا خاتمہ ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ فریقین نے اس بات پر اتفاق کیا ہے کہ جنگ بندی اس شرائط پر نافذ ہوگی کہ حزب اللہ کی جانب سے مکمل طور پر فائرنگ بند کی جائے اور جنوبی لطانی سیکٹر سے اس کے تمام جنگجوؤں کا انخلاء یقینی بنایا جائے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں غزہ سے ایران تک جنگیں، کرپشن مقدمات، عوامی غصہ اور ڈونلڈ ٹرمپ کی ناراضگی۔ کیا اسرائیل کے سب سے طاقتور رہنما کا سیاسی سورج غروب ہونے والا ہے؟ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو، جو برسوں خود کو اسرائیل کی سلامتی کا ضامن اور ناقابل شکست سیاسی رہنما قرار دیتے رہے ہیں، آج اپنی سیاسی زندگی کے شاید سب سے بڑے بحران کا سامنا کر رہے ہیں۔ ایک وقت تھا جب ایران کے خوف، سلامتی کے نعروں اور طاقت کے وعدوں کے سہارے نیتن یاہو اسرائیلی سیاست پر چھائے ہوئے تھے، لیکن اب حالات تیزی سے بدلتے دکھائی دے رہے ہیں۔ غزہ میں تباہ کن جنگ، لبنان میں بڑھتی ہوئی کشیدگی، ایران کے ساتھ خطرناک محاذ آرائی، مسلسل علاقائی تنقید اور اندرون ملک عوامی بے چینی نے ان کی سیاسی بنیادوں کو ہلا کر رکھ دیا۔ 7 اکتوبر 2023 کے حملوں کے بعد نیتن یاہو نے اسرائیلی عوام سے وعدہ کیا تھا کہ حماس کا مکمل خاتمہ کر دیا جائے گا، ایران کو پیچھے دھکیل دیا جائے گا اور خطے میں اسرائیل کی برتری دوبارہ قائم کی جائے گی۔ تاہم تقریباً 3 برس گزر جانے کے باوجود نہ حماس مکمل طور پر ختم ہو سکی، نہ حزب اللہ کا وجود مٹایا جا سکا اور نہ ہی ایران کی حکومت یا اس کے علاقائی اثر و رسوخ کا خاتمہ ممکن ہو سکا۔ اسرائیل کے اندر آج بھی ایک بڑی تعداد 7 اکتوبر کی تاریخی سیکیورٹی ناکامی کا براہ راست ذمہ دار نیتن یاہو کو قرار دیتی ہے۔ سیاسی مبصرین کے مطابق ایران کے ساتھ حالیہ کشیدگی اور جنگ نیتن یاہو کے لیے سیاسی طور پر زندگی اور موت کا سوال بن چکی ہے۔ ان کے حامیوں کو امید تھی کہ ایک بڑی فوجی کامیابی ان کی گرتی ہوئی مقبولیت کو سہارا دے گی، لیکن نتائج توقعات کے برعکس ہیں۔ امریکہ اور اتحادی ممالک نے جاسوسی کے الزام پر چین کو وارننگ جاری کر دی۔ امریکی اخبار کی رپورٹ کے مطابق امریکہ، برطانیہ، کینیڈا، آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ نے چین کو مشترکہ وارننگ جاری کی ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ امریکہ اور اتحادیوں کی جانب سے چین پر ملازمت کے پلیٹ فارمز کے ذریعے حساس معلومات حاصل کرنے کا الزام عائد کیا گیا ہے۔ امریکی اخبار کے مطابق چین جعلی ملازمتوں کی پیشکش کے ذریعے خفیہ معلومات حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ چین جعلی پروفائلز اور نوکریوں کی پیشکش کے ذریعے افراد کو نشانہ بنا رہا ہے۔
ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔